नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो नाज़रीन, आज 31 दिसंबर 2020 है, यानी साल का आखिरी दिन। एक साल जा रहा है, एक साल हमारी ज़िंदगियों में आने को है। और जाते हुए साल के बारे में किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि कुछ खुशियाँ कुछ आंसू देकर टाल गया, लो ज़िंदगी का एक और सुनहरा साल गया। अब आप कहेंगे कि कोरोना काल और सुनहरा साल, तो बात यह है कि कोई भी दिन हो, अच्छे या बुरे नहीं होते, हमारी सोच उसे अच्छा या बुरा मनवाती है, क्योंकि हर शय अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर तो एक पत्ता भी नहीं हिलता। तो फिर न जाने अच्छाई में क्या बुराई पोशीदा है या किसी बुराई में खैर का क्या पहलू पिन्हा है, ये हमारा रब जानता है। जैसे कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को भी ये कहा था, तख्लीक़ आदम के वक्त जब सवाल किया था उन्होंने, तो अल्लाह ने यही कहा था कि मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने जब हज़रत ख़िज़र से मुलाकात के बारे में कहा था कि फ़लाँ मकाम पे चले जाओ, वहाँ मेरा एक बंदा मौजूद है और उसके साथ कुछ वक्त गुजारो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ख़िज़र का वाक़या आपको तफ़सीली तौर पर याद होगा। हज़रत मूसा बार बार चौंक कर ये सवाल करते थे कि आपने ऐसा क्यों किया। वो कहते थे कि मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि मुझसे सवाल ना करना, क्योंकि मैं जानता हूँ वो अल्लाह ताला की तरफ से जो तुम नहीं जानते। बहरहाल ये एक लंबा किस्सा है, लेकिन आज जो हमारा मौजू है, गुफ्तगू है आगाज़ का, कि भलाई में खैर में कोई शर पिन्हा है और शर के साथ भी खैर का कोई पहलू पोशीदा होता है। तो अल्लाह ताला ने भी ये कहा है कि ला तसुब्बुद्दहर फ़इन्नी अनद्दहर, कि ज़माने को बुरा ना कहो क्योंकि मैं खुद ज़माना हूँ। तो हर शय अल्लाह की तरफ से होती है, उसमें उसकी कोई मसलहत पोशीदा होती है। बुनियादी बात यह है कि हम खैर में ये जानें कि इसमें जो है वो हमारे लिए क्या शर हो सकता है अगर हम इसका गलत इस्तेमाल करें, उस मौके का या उस नेमत का, उस इनायत का अल्लाह ताला की, या फिर किसी बुराई में हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से क्या मसलहत, क्या खूबी, क्या खैर पोशीदा है, उसे डिस्कवर करने की, उसे तलाश करने की ज़रूरत है। तो सीधे चलते हैं डॉक्टर साहब के पास और जानते हैं कि खैर में हम शर का या शर में खैर का पहलू कैसे तलाश करें। डॉक्टर यास्मीन, वाकई आपने बड़ी अच्छी बात बताई है जो कुरान में जिक्र किया आपने हज़रत मूसा का और खिज़र का। देखिए, बहुत से लोग कुरान पढ़ते हैं, पूरा कुरान पढ़ते हैं, लेकिन उन्हें टेक अवे कुछ नहीं मिलता। और बहुत से लोग एक ही आयत से, एक ही सूरत से जो है अपनी ज़िंदगी में मायनास तरक्की कर लेते हैं, रूहानी खास तौर से तब्दीली ले आते हैं वो ज़िंदगी। तो जो खिज़र का किस्सा है वो बहुत बड़ा सबक आमोज़ किस्सा है। जो इंसान उससे सबक लेगा तो वो समझ जाएगा कि अल्लाह ताला इस दुनिया को का हिडन मैनेजमेंट कर रहा है। जो हमें चीज़ें दिखती हैं वाक़तन वो वैसी नहीं होती, उनमें क्या खैर छिपा हुआ होता है, क्या विज़डम छिपी हुई होती है। क्योंकि अल्लाह, आपने एक हदीस बताई, अल्लाह ने कहा ज़माने को बुरा मत कहो क्योंकि मैं खुद ज़मान हूँ। लेकिन रात दिन हम ज़माने को बुरा कहते हैं और अपनी बुराइयों को नज़र नहीं रखते। तो ये देखते हुए मैंने देखा, गौर किया कि जो 2020 है, इसमें जो महामारी फैली है दुनिया में, ये एक तरह से बहुत ही बड़ा वरदान है अल्लाह का, जिसे इंग्लिश में बोन कहते हैं। ये एक बड़ा, समझ लीजिएगा, अल्लाह ने पॉइंट ऑफ रेफरेंस दिया है, अल्लाह ताला ने अपनी अजमत का, अपनी कुदरत का, अपनी रहमत का और हमारी मॉडेस्टी का। यानी कि वो ऑलमाइटी है और अब नॉन माइटी है। अब मैं, अल्लाह ने बताना चाहा है कि देखिए, आप अगर इस पॉइंट पर पहुंच जाएं कि आप नॉन माइटी हैं, तो फिर इंशाअल्लाह रहमान मेरे महबूब बंदे बन जाएंगे आप। तो देखिए, ये बात अब से नहीं चल रही। अल्लाह ताला हर 100 साल बाद में, गालिबन मैंने ये सोचा है, अल्लाह ताला जानता है मैं सही सोच रहा हूँ कि नहीं सोच रहा हूँ, कि हर 100 साल बाद में एक स्पीड ब्रेकर लगा देता है। 1720 में ऐसा लगा, 1620 में ऐसा लगा, 1820 में ऐसा लगा, 1920 में ऐसा लगा और 2020 में ऐसा लगा। तो देखिए, हर 100 साल बाद में अल्लाह ताला कितनी खूबसूरती के साथ में लोगों को एक स्पीड ब्रेकर देता है, क्योंकि 100 साल बाद में ज़माना करवट लेता है। और अल्लाह ताला ने कहा 100 साल बाद में जो है अल्लाह ताला हिदायत के दरवाजे खोलता है। तो वो हिदायत के दरवाजे कोई अब नबी नहीं आएगा खोलने के लिए। जो हमारे पास महफूज किताब है, जिसका अभी आपने जिक्र किया, जिसकी 2-3 बातें आपने बताई, वो किताब हमें हर चीज़ के लिए इशारा करती है कि आप इससे सबक लें। देखिए, अगर पहला लॉकडाउन ना लगता, जब न्यूटन जिंदा था, तो लॉकडाउन में ही न्यूटन ने ग्रेविटेशन ऑफ लॉ का जो है उसके सिर पे एक, वो घर में रहता था हर वक्त, वरना घर के बाहर बगीचा था। लंदन में भी गया हूँ, मैंने देखा लोगों ने वहाँ पर अपने ऐसे दरख्त बो रखी है जिन पे फल लगते हैं। तो मैंने देखा कि वो वहाँ उसके सिर पे गिरा, तो उसको ताज्जुब हुआ, हालांकि पहले भी उन्हें गिरते देखे थे। उसने लॉकडाउन में, चूंकि आदमी खाली होता है, कोई मशगूलात नहीं होती इसे बाजार जाने की या कहीं और काम की, तो उसको उसने सोचना शुरू किया और सोचते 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 वो लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को डिस्कवर किया उसने।
لا آف ڈسکور کرنے کے بعد، لا آف گریویٹیشن ڈسکور کرنے کے بعد میں وہ فادر آف سائنس بنا. یعنی یہ کہہ دیجئے وہ فادر آف سائنس نہیں بنا، بلکہ اللہ نے سائنس کا زمانہ شروع کر دیا اس کے ذریعے. تو دیکھیے کتنی بڑی برکت ہوئی. یہی 2020 میں ہم نے دیکھا کہ لوگ باغ پریشان تھے. میں اس لیے خوش تھا کہ لوگ جو ہیں اپنی مشغولات میں، اپنی شادی میں، بیاہ میں، کمانے میں، بچوں کے اسکول بھیجنے میں، اس میں ہی لگے ہوئے تھے. وہ زندگی کا کیا، اللہ کا تخلیقی منصوبہ کیا ہے، اس سے ناواقف تھے. تو میں تو یہ کہوں گا جو آپ نے ابھی سمری کی ہے، خاص طور سے 2020 جا رہا ہے آج، تو یہ 2021 اب آنے والا ہے، اس کا استقبال بھی کرتے ہیں ہم، اور ساتھ ساتھ لوگوں سے التجا بھی کرتے ہیں کہ دیکھیں کوئی بھی واقعہ گزرتا ہے تو اس کو ایک عام واقعہ نہ لیں، اس سے ایک نیکٹر لیں. جیسے شہد کی مکھی لیتی ہے، آپ کو کسی پھول میں شہد دکھائی نہیں دیتا، آپ گزر جاتے ہیں. میں اکثر جاتا ہوں اپنے یہاں پیچھے تو گارڈن میں اکثر پھولوں کو دیکھتا ہوں، تو بلکہ میں کچھ پھول ایسے ہیں جن کو میں توڑ کے اس کو چوستا ہوں، اس میں سے نیکٹر نکلتا ہے. تو اسی طرح سے شہد کی مکھی جو ہوتی ہے، وہ شہد کی مکھی جو ہے اس کو نیکٹر کو چوس لیتی ہیں، اور چوسنے کے بعد میں انسانوں کے لیے وہ شہد فراہم کرتی ہے. تو ایسے ہی انسان کو ایسے واقعات سے نیکٹر لینا چاہیے، اور نیکٹر لینے کے بعد میں اپنے ذہن کو یا اپنے نیورونز کو برین کے ایکٹیو کرنا چاہیے، اور تمام فلاح انسانوں کے لیے ریسرچ کرنی چاہیے، اور ساتھ ساتھ خدا سے خوبصورت طریقے سے اور ماڈسٹی کے انداز میں کس طرح سے جوڑا جائے اس پہ بھی غور کرنا چاہیے. بالکل ڈاکٹر صاحب، انسان کو ہر پر اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کرتے رہنا چاہیے. اور جیسے کہ بھی آپ نے شہد کی مکھی کی مثال دی، تو ایک مومن کی، ایک اچھے انسان کی جو مثال ہے وہ شہد کی مکھی کی طرح ہے کہ وہ ہمیشہ پھولوں پر بیٹھتی ہے، شہد لیتی ہے، اور خود بھی وہ پاکیزہ جو ہے وہ اپنی چیز جسم میں اتارتی ہے، پھولوں کا رس، اور پاکیزہ چیز ہی وہ باہر نکالتی ہے جس سے لوگوں کے لیے بھلائی ہے. عام مکھی کی مثال گندے لوگوں کی ہے، اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے. لیکن یہاں جیسے ابھی آپ نے کورونا کی مثال دی کہ ایک غیر مرئی جراثیم ہے، یہ جرثومہ ہے، اور اس نے انسان کو اس کی کمزوری کے بارے میں بتا دیا کہ وہ کتنا بے دست و پا ہے. کہیں وہ خلا کو تسخیر کر رہا ہے، چاند ستاروں پر کمند ڈال رہا ہے، کبھی سمندر کی تہوں کو کھنگال رہا ہے، اور ہر جگہ اپنی عظمت کے پرچم گاڑ رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ خدا کے سامنے وہ اس کی حیثیت کیا ہے، کتنا بے دست و پا ہے، کتنا کمزور ہے، کتنا لاچار ہے. ابھی ہم نے جب یہ آغاز میں بات کی تھی ڈاکٹر صاحب کہ خیر میں بھی شر کا پہلو رہتا ہے، تو خیر میں شر کا پہلو آپ اس کی مثال لے لیجیے قارون کی، کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کتنا مال و دولت دیا تھا، لیکن اس نے اس خیر کو اپنے ہاتھوں کی کمائی سمجھا. تو اس خیر میں شر کا پہلو اس طرح نکلا کہ اس نے گھمنڈ کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے زمین میں دھنسا دیا. تو اللہ تعالیٰ اگر نعمتیں دے رہا ہے یا انسان کو کچھ نوازتا ہے تو اسے کس طرح اللہ تعالیٰ کا مزید شکر گزار بننا چاہیے. بالکل ساری مطلب یونیورس پہ یہ اٹیک کیا ہے، جیسے انویزیبل کہہ لیجیے آپ، اور انویزیبلی نہیں، ساتھ ساتھ وہ ڈیڈ بھی ہوتا ہے. وائرس جو ہوتا ہے وہ کوئی اس میں جان نہیں ہوتی. تو دیکھیے کہ جان نہیں ہوتی اور انویزیبل رہتا ہے، اس نے پورا ہم دنیا کو کا نظام بدل دیا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے جو انویزیبل ہے اور اس میں تو جان ہے، وہ تو ہر وقت زندہ جاوید ہے. تو دیکھیے وہ اللہ تعالیٰ کیا کر سکتا ہے. تو یہ ہمیں غور کرنا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں تھی کہ جب وائرس کسی کے اوپر بیٹھتا ہے تو پھر وہ ایکٹیو ہو جائے، یعنی وہ زندہ تب ہوتا ہے جب وہ کسی جاندار چیز پہ بیٹھتا ہے. تو اس لیے یہ ضروری ہے غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جو اپنی مخلوق بنائی ہے اور انسان کو بنایا، وہ کس مقصد سے بنایا. ہمیں لوگوں کو اس لیے نہیں بھیجا ہم یہاں شادی کریں، بیاہ کریں، بچوں کو پڑھائیں، کار خریدیں، کوٹھی بنائیں، بنگلہ لیں، شادی کریں. دیکھیے شادی ہے، منگنی ہے، منڈا ہے، اور یہ سب جتنے بھی لفظ ہیں یہ تو اسلام میں ہے ہی نہیں. صرف ایک لفظ قرآن دیتا ہے، نکاح دیتا ہے، وہ بھی سادگی کے ساتھ میں. تو میں نے دیکھا ہے کہ لوگ تمام جو اللہ نے نعمتیں سائنس کے ذریعے اور جو ڈیوائن لاز جو اللہ تعالیٰ نے جو ریسرچ کرائی، کیونکہ سائنس کیا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے جو لاز ہیں، نیچرل لاز ہیں، ان کا استعمال ہے. ان کا بہترین استعمال جو ہے وہ سائنس نے بتایا کہ مثال کے طور پر آپ پنکھا چلاتے ہیں، اے سی چلاتے ہیں، اس میں جو ہے گریویٹیشن کا لا ہے، جب اے سی چلتا ہے. یہ سارے لا کو ڈسکور کرایا اللہ نے انسانوں کو، تاکہ انسان جو ہے ان سے فیض یاب ہو.